भोपाल हिस्ट्री फोरम के आज के एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। एक बार फिर हमारी टीम तैयार है भोपाल हिस्ट्री फोरम की। और जिस तरह से हम भोपाल की रियासत की बात कर रहे हैं 1702 से लेकर 1722 से लेकर और 1947 तक हमारा जो दौर चल रहा है वो लगातार जारी है। और आज फिर हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट शाहनवाज खान साहब और रिजवान अंसारी साहब और वरिष्ठ पत्रकार अली बज़मी साहब और साथ में हैं हमारे आशार सिद्दीकी आशार कदवाई साहब। ये हमेशा नाम में थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है, लेकिन सिर्फ क्योंकि आगे का नाम याद रहता है तो खैर हमारी पूरी टीम तैयार है। और हमने बात की थी पिछले एपिसोड में दोस्त मोहम्मद खान किला गिन्नौर तक आ गए थे, उनको रानी कमलापति ने किला गिन्नौर सौंप दिया था और ये कहा था कि हमारे जो आगे की कार्रवाई है उसको आप बागडोर इसकी संभालें और भोपाल को आगे बढ़ाएं। और वहां से भोपाल का इतिहास और आगे बढ़ता है और आगे बढ़ने के साथ में इसमें क्या क्या चीजें और होती हैं उसके बारे में हम जानते हैं जनाब रिजवान अंसारी साहब से। तो चलते हैं रिजवान अंसारी साहब के पास। भोपाल का जो अपन जिस मुकाम तक पहुंच गए थे उस मुकाम के ऊपर ये है कि 1719 के आसपास हम आ गए थे, जिस वक्त यहाँ पे जो हमला हुआ था दया बहादुर का भोपाल के ऊपर, और उसके बाद फतह के बाद जब भोपाल के फतह कर ली तो उस वक्त उससे नवाज शाह बहुत खुश हुए और इन लोगों ने किला गिन्नौर के अंदर इनको रहने की इजाज़त दे दी दोस्त मोहम्मद खान साहब को। और भोपाल की बागडोर भी अब उन्होंने जो पहले कहा था रानी साहिबा ने, वो कमलापति साहिबा ने, वो इनके हवाले कर दिया। यानी अब पूरे इलाके पे कब्जा धीरे धीरे बढ़ता जा रहा था। दूसरी तरफ जो मराठों का और निज़ाम का और मुगलों की जो ताकत बढ़ती जा रही थी, इसके बायस तकरीबन गोलों की हुकूमतें हर तरफ से ख़त्म हो रही थी और बहुत कमज़ोर होती जा रही थी। तो इस इलाके पर धीरे धीरे वो बढ़ता जा रहा था। तो इधर दोस्त मोहम्मद खान के हाथ में जब ये सब कुछ आ गया तो एक भोपाल को हाथ में आने से भोपाल रियासत की एक तरह से नींव पड़ रही थी। उस वक्त इसी दौरान काई साले साहब की वफात हो गई, तो उसके बाद जब भोपाल रियासत बन भी रही थी, इसी तरह से काजी मुअज़्ज़म साहब असम्बली जो थे उनको काई साहब का रियासत का उनको दर्जा दिया गया और दोस्त मोहम्मद खान साहब ने उनको रियासत का काजी बना दिया। अब यानी रियासत यहाँ से शुरू हो रही है 1719 के बाद से एक सिलसिला शुरू हो रहा है। हालांकि उसकी बुनियाद नहीं रखी गई है, एक भोपाल रियासत अभी भी नहीं बनी है, लेकिन एक इलाके में जो धीरे धीरे उनका कंट्रोल हो रहा था वो बढ़ता जा रहा है। अभी हालात कुछ लाइन पे सीधी तरह से हो ही रहे थे। एक बड़ी चेंज आ रहा था दिल्ली के अंदर। मुगल सल्तनत के अंदर बहुत आपस में झगड़े चल रहे थे और सैयद ब्रदर्स की जो ताकत थी और उनके खिलाफ जो सब जाने तैयार बैठे थे। फारूक शेख सबसे पहले उनके खिलाफ होने लगे तो उनको ख़त्म कर दिया गया। इसके बाद उन्होंने सैयद ब्रदरान ने दूसरे लोगों को जो है उसको वहाँ पे उनको बिठाने की कोशिश करी, लेकिन वो ज़्यादा देर तक वो लोग भी नहीं बैठ पाए। और आखिर में मोहम्मद शाह को जब बिठाया गया वहाँ पे दिल्ली के अंदर, तब मोहम्मद शाह की तरफ हीरो हुआ है और निज़ाम की जंग मुगलों के साथ होना तय हो गया। अब ये जंग के अंदर क्योंकि सैयद ब्रदर्स के साथ दोस्त मोहम्मद खान रह चुके थे, इसलिए उन्होंने सैयद ब्रदरान ने इनसे दोस्त मोहम्मद खान साहब से कहा कि आप भी हमारा साथ दें। तो उस जंग के लिए निज़ाम के खिलाफ जंग हो रही थी और निज़ाम खुद के साथ उस वक्त मराठे के साथ हो गए। यानी कि अब ये दो अलग हिस्से बन गए थे और भोपाल जो था दोस्त मोहम्मद खान वो सैयद ब्रदरान फैयज के बाद जो दारुस के उनके साथ हो चुके थे। अब यहाँ पे जंग जो हुई भोपाल को मजबूरन उनका साथ देना पड़ा और मीर अहमद साहब जो इनके भाई थे इनको दोस्त मोहम्मद खान को उनके साथ एक टुकड़ी 500 लोगों की यहाँ से भेजना पड़ी और 250 उसके साथ सवार भी थे, इस तरह से भेजना पड़ी। ये जंग बुरहानपुर और खंडवा के बीच में रतनपुर पे हुई थी। इस जंग के अंदर बहुत यहाँ से दया बहादुर की बात से अब उनकी गिरधर बहादुर भी शरीक हो गए। यानी कि जो दया बहादुर भोपाल पे हमला किया था, अब उनके वंशज जो होंगे वो दया बहादुर के बाद गिरधर बहादुर भी शरीक हो चुके थे। भीमसेन हारा भी शरीक थे कोटा के।
تو اس طرح سے کئی لوگ اس میں جنگ میں شریک ہوئے اور بھوپال بھی شریک ہو گیا، لیکن اس جنگ کے اندر آخر کار بھوپال کی کیا بن گئی، یعنی کہ مغلوں کی ایک طرح سے ہار ہو گئی، سید برادران ختم ہو گئے اس میں۔ اب نظام چونکہ اوپر اٹھ چکے تھے، انہوں نے کیسے تیزے کر کے محمد شاہ، جن کو رنگیلے بھی کہا جاتا تھا، ان کو اپنے ساتھ لے لیا اور وہاں سے سید برادران بالکل خاتمہ ہو گیا۔ لیکن اس کا اثر اب بعد میں پڑنے والا ہے، کیونکہ جس نے سید برادران کا ساتھ دیا تھا، جس میں خاص طور سے بھوپال میں دوست محمد خان تھے، اب ان پہ بھی اس کی گاج گرنے والی ہے۔ وہاں پہ تو ان کو ہٹا ہی دیا انہوں نے۔ اب دوسرا حصہ جو یہاں پہ شروع ہوا، اس دور میں یہاں پہ شروع ہوا ایسے ہی حالات کے اندر، جب وہاں پہ سختیاں چل رہی ہیں، ایسے میں لگتا ہے کہ 1921 آتے آتے رانی کملاپتی صاحبہ اور نول شاہ کی وفات ہو گئی۔ یعنی کہ ایسا لگ رہا ہے، کیونکہ لوگ مانتے ہیں کہ 1722 میں رانی کملاپتی صاحبہ کی وفات ہوئی ہے، لیکن یہاں پہ لگتا ہے چونکہ 3 جون جس کو کہ 3 جون 1721 کے اندر ہی دوست محمد خان نے ایک سند جاری کی تھی طالمن خان کو، اور سند جب ہی جاری ہوتی ہے جب اس کے اوپر کا ونشج ختم ہو جاتا ہے، یعنی کہ اب رانی صاحبہ اور نول شاہ اگر ختم ہو چکے ہیں اور ان کے والد کھنڈن شاہ بھی ختم ہو چکے ہیں، اس کے وجہ سے ان کو یہ سند دی گئی ہے۔ طالبان خان رانی کملاپتی کی کون تھے؟ کے پر پوتے ہو، ہاں، میں نے رانی کملاپتی صاحبہ کے جو بیٹے نول شاہ اور نول شاہ کے بیٹے کھنڈن شاہ، اب کھنڈن شاہ کے بھی بیٹے ہیں طالبان خان، جو ابھی شیر خورد ہے، 4-5 سال کے ہوں گے، تب ان کو سند دی گئی۔ یا تو یہ سند جو ہے اس لیے دی گئی کہ کوئی بچے تھے کچھ ان کے اس میں دی گئی، یا یہ بھی ممکن ہے کہ رانی صاحبہ کی وفات اس ٹائم پہ ہو گئی ہو تو ان کو اس کے بدلے میں یہ جگہ دے دی گئی۔ ایک کوشچن اور تھا آپ سے کہ جیسا کہ یہاں پہ آج کل پرچلت کیا جا رہا ہے کہ دوست محمد خان نے ہی ان کو مروا دیا تھا یا وہ تالاب میں کود گئی تھیں، تو یہ ساری کہانیاں سے ہٹ کے ان کی نارمل ڈیتھس ہوئی ہیں، چونکہ یہ اب ان کی عمر کا تو کوئی ذکر ہی نہیں کرتا نا۔ اب یہ بتائیے آپ 20-21 کی بات بھی اگر مان دیں، 21 میں بھی تو رانی صاحبہ کی عمر قریب 64-65 سال کی ہو چکی ہے، 63-64 سال کی، جو ہے ان کی 1657 میں پیدائش ہے، تو 57 سے آپ دیکھ لیں 43 وہ اور 22 یہ، تو یعنی کہ آپ سمجھ لیے 62-63 سال کی عمر ہے ان کی، ہے نا، کافی ایج ہے وہ بھی، اور وہ بھی نول شاہ بھی جنگ کر چکے ہیں، اب یہاں طاقتیں ختم ہو چکی ہیں، اس لیے دوست محمد خان کو ان کو ماننے کی کوئی ضرورت ہی پیش نہیں آ رہی، کیوں کہ وہ ویسے ہی تو ان کو سب کچھ دے رہی ہیں کہ آپ قلعے میں بھی آ جائیے، آپ جو ہے بھوپال کو بھی اپنے ہاتھ میں لے لیجئے، اور یہی نہیں بلکہ یہ علاقہ پورا یہاں سے لے کے ان کو صرف انہوں نے یہ خیال غلط ہے کہ دوست محمد خان کو انہوں نے صرف گنور یہ دیا ہے، یہ علاقہ پورا ہوشنگ شاہ کا، یعنی ہوشنگ آباد کا قلعہ اور قلعہ کھیڈلا تک کا علاقہ ان کے پاس آ گیا، یعنی بیتول تک کا علاقہ ان کے پاس آ چکا تھا۔ تو اس لیے اتنی سی بات نہیں، کیونکہ یہ پورا گونڈوانا یا گونڈ راج جو راج تھا تقریباً ختم ہو رہا ہے ہر طرف، کیونکہ ایک طرف مراٹھا ہے اور دوسری طرف مغل ہے، اور ایک نظام کی طاقت الگ چل رہی ہے، یہ تینوں کے بیچ میں یہ گونوں کا جو طاقت تھی اب پس گئے وہ، تو ان کے ہر طرف سے ختم ہوتے چلے جا رہے ہیں وہ۔ تو اس طرح سے بھوپال کو یہ جو حالات پیدا ہوئے تو بھوپال میں، اور اس وقت سب سے وسیع ترین یعنی سب سے بڑا علاقہ بھوپال کے پاس تھا۔ اس کے بعد سے جو مصیبتیں آئی ہیں تو بہت سے علاقے کم ہاتھ سے گئے ہیں، ہے نا، لیکن یہ علاقہ سب سے اوپر تھا۔ اب ان حالات کے اندر جو رتن پور کی جنگ کے اندر ان کے میر احمد جو تھے ان کی وفات بھی ہو گئی تھی، اب نظام نے اپنا طاقت دکھائی اور ان پہ حملہ کیا۔ اب جب حملہ کیا تو شروعات میں انہوں نے کچھ حصے کو بچانے کی کوشش کری، اسلام نگر پہ کچھ جنگ بھی ہوئی، ان کے ایک بھائی اور اس میں الف محمد خان اس میں شہید بھی ہو گئے اسلام نگر میں، اور آخر میں ان کو ہتھیار ڈالنا پڑا، وہ نظام کے سامنے مقابلہ ان کے بس کا نہیں تھا۔ مالوا گورنر بھی تھے نا، وہ گردر بہادر ان کے ساتھ آ گئے تھے، وہ زمانے کی طاقت پوری ان کے پاس آ گئی تھی۔ اب اس لیے جب یہ علاقہ
इस क्षेत्र की तरफ आ गए यहाँ पे, तो अब धीरे धीरे ये इलाका इनको वो आए, निज़ाम यहाँ आए, तो ये मुकाबला नहीं कर पाते, एक तरह से हथियार डालते हैं। तो इनको कई एक दावत का इंतजाम करना पड़ा बहुत बड़ा, जो है कहते हैं ना पूरी फौज को इनको उन्होंने खाने पे बुलाना पड़ा, और तकरीबन 10 लाख रुपए के उनको देने का वादा हुआ कि उनको दे देंगे इनके खर्चे के नाम पे। एक एग्रीमेंट हुआ, जिस के सिले के अंदर कई इलाके इनको देना थे, वो कुछ पैसा भी देना था, तो उस सिले के अंदर आधे एक उस सिलसिले में इनको वहां इनको अपने बेटे, बड़े बेटे 11 साल की यार मोहम्मद खां को उनके पास भेजना पड़ा। अब जब दोस्त मोहम्मद खां साहब को अपने बेटे या को जो है निजाम के साथ जब बैठा दिया, उनको वो हैदराबाद पहुंचा दिया, और उनको यहाँ काजी मुअज्जम साहब वगैरह और कई लोग यहाँ से गए इनके साथ उनके इलाके के अंदर। और अब यहाँ के हालात में, लेकिन इससे दोस्त मोहम्मद खां को कई इलाके नाम के तौर पे मराठों को मराठों ने भी निजाम का साथ दिया था, इसलिए कई इलाके इनको उसमें देने की बात एग्रीमेंट में आ गई। अच्छा, इस एपिसोड को बड़ा मजेदार होता जा रहा है। इस एपिसोड को हम अगली बार के लिए और जारी रखते हैं, क्योंकि वक्त कहता है कि यहाँ पर इसको थोड़ा सा विराम दिया जाए। तो आज के एपिसोड में बस इतना ही, और अगले एपिसोड में हम यहीं से अपनी बात को आगे बढ़ाएंगे और देखेंगे कि भोपाल रियासत का इतिहास आगे कहाँ तक जाता है और क्या मजेदार चीजें होती हैं। तो आप इजाजत दीजिए। जय हिंद।